18 से लेके 22 ग्रेड तक 1% भी, 1 रुपये भी उनके ऊपर सब्सिडाइज गंदम आटा नहीं जाएगा। 14 से 17 तक किसी हद तक जाएगा, उससे नीचे इस्तिस्ना होगा। सूरत हाल ये है कि ना गिलगित बल्तिस्तान के मुलाजमीन की तनख्वाह मार्च के महीने में रह गई है, ना ये कोई जो सूबे के जो इंतज़ाम चलता है, लॉ एंड ऑर्डर, फिर अचानक आपका डिजास्टर प्रोन एरिया है गिलगित बल्तिस्तान, खुदा न ख्वास्ता कोई डिजास्टर आ जाए, कोई जिलजिला आ जाए, तो आपके पास गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत के पास कोई ऐसा सोर्स नहीं है कि वो उसको मीट कर सके, उसके ऊपर लोगों की मदद कर सके। अदम एतमाद करते हैं, बैठे हैं, हुकूमत गिराते हैं, बैठे, दोनों आपके पास ऑप्शंस खुले हैं। ना हफीज को कोई पूछता है, ना अमजद को कोई पूछता है, इसलिए कि उनको अपनी पड़ी हुई है। वो चोरों ने इस वक्त दोबारा अपनी एक जायदाद बनाने के फिक्र में लगे हैं, तो इन गरीबों को वो कौन पूछें। डिफॉल्ट के करीब है, बचपन से हम सुनते आ रहे थे मुल्क मतलब मुश्किलात से गुजर रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, लेकिन इस दफा बहुत करीब से हम देख रहे हैं कि इन्होंने कुछ भी नहीं छोड़ा है। बस अभी आखिरी जो कलमा है उसके पढ़ने की देर है। जो बजट का इशू है, डेवलपमेंट का इशू है और सब्सिडी का इशू है, ये 3 मेन इश्यूज हैं, और फिर लैंड रिफॉर्म्स हैं। गिलगित बल्तिस्तान के अगर कोई मेन इश्यूज अगर कोई ढूंढ ले तो लैंड रिफॉर्म्स है, जिसके साथ आपकी डायरेक्ट, मैंने कहा कि जमीनों का की वाबस्तगी है कि हर महीने हमारे कोटे के हिसाब से 1,33,000 बोरी का आना होता है, जबकि 1,03,000 हमें दिए जा रहे हैं, जिससे हमें शॉर्टफॉल है। और अवाम वक्तन फवक्तन सड़कों पे भी आती है, एहतजाज करते हैं। लोगों का एहतजाज की जो मेन रीज़न है वो हमारा और वफाक का आपस में इस बात पे कॉन्फ्लिक्ट है कि हम कहते हैं कि हमें 16 लाख बोरी आपने देनी है, जबकि वफाक 8 अरब रुपए के अंदर उसने अपने आप को केव कर लिया है। और ये फरवरी का एंड तक तो चलो इस 10,000 बोरी से मिड मार्च तक भी गुजारा हो जाएगा, उसके बाद सूरत हाल बहुत गंभीर होनी है, बहुत अलार्मिंग पोजीशन सामने आ जानी है। गिलगित बल्तिस्तान के लिए जो गंदम आती है, आया गरीब के लिए आती है या उमरा के लिए आती है? अगर तो ये गरीब के लिए आती है तो आए हम अपोजिशन, यहाँ की सिविल सोसाइटी, यहाँ के जितने जिम्मेदारान हैं, नोटेबल्स हैं, सारे मिलके इस एलीट क्लास तबके से जिसको हुकूमत पाकिस्तान अच्छी खासी तनख्वाह देता है उससे इस्तिस्ना कर दें, उससे एग्जेम्प्ट कर दें कि ये क्यों ले। एक ग्रेड 1 भी आटा उसी कीमत पे खरीदे और उसका सेक्रेटरी 21 ग्रेड का, 22 ग्रेड का, उसका मिनिस्टर जो है 22 ग्रेड का, वो भी उसी कीमत पे खरीदे। ये नाइंसाफी है। तो इसके ऊपर हमारी कल डिस्कशन भी हुई है, इस तरफ हमारी पेशरफ्त हो जाएगी। नौसरबाजों की तरफ हम देखते रहें तो फिर यहाँ पे क्राइसिस आएंगे। यहाँ पे चूंकि हमारी हुकूमत है तो हम कभी नहीं चाहते, अवाम को ये बावर भी करवा रहे हैं कि आटा और गंदम ये वफाक से मुंसलिक है। अब हमसे यही हो सकता है कि कल ब्रीफिंग डिपार्टमेंट ने जो दी है 1 से लेके 1.25 अरब तक, फिर डेवलपमेंटल बजट में से काट के या रिकरेंट बजट में से काट के या कहीं भी हमारे जो इनिशिएटिव्स हैं उनमें से जो ऑलरेडी एलोकेटेड हैं उनमें से काट के, उनमें से डिडक्ट करके हमने गंदम खरीदनी होगी। तो के दोनों साहिबान जिस मकसद के लिए इस वक्त मसरूफ अमल हैं, जिस काम के लिए पता नहीं उनको रात को कौन बंदा है जो ख्वाब दिखाता है, सुबह आपस में सर जोड़ लेते हैं, उसके बाद खरीद और फरोख्त की भी बातें उनके दरमियान होती हैं। ये साहब के जो हमारे एडवाइजर फूड थे शम्स लोन, उसका नाम लेके आपने बकायदा सूबाई गवर्नमेंट को आपने पैगाम दिया, रिक्वेस्ट की, धमकी दी, जो भी किया कि इसको हटाएं तो हम आपको 16 लाख बोरी ला के देंगे। आज मैं ये सवाल उनसे पूछता हूं, आज मैं ये सवाल पूछता हूं कि वो हट भी गए और अब 16 लाख बोरी गिलगित बल्तिस्तान की आवाम के पेट का मसला है, इसके साथ आपने सियासत नहीं करनी है। आप मुखल्लिस बने इलाके के लिए। हमारी रिलीज की जो स्ट्रेटजी होती है, पहले क्वार्टर में 10% आती है, दूसरे क्वार्टर में 20% आती है, तीसरे क्वार्टर में 30% आती है, लास्ट क्वार्टर में 40%, इस तरह हमें रिलीज मिलती है। जिले 10% के बजाय 7%, दूसरी 20% के बजाय 9%, यानी 2% बढ़ाया। फिर तीसरी जो रिलीज है 30% देने के बजाय 11%।
تو یہ 7, 9, 11 اب ہمیں کیا خدشہ ہے؟ اب ہمیں خدشہ یہ ہے کہ یہ اسی سیکوینس کے ساتھ، اسی بے شرمی ڈٹائی کے ساتھ چل کے یہ ہمیں 13% اگر بھیج دیں گے تو صبح تو بیٹھ جائے گا، ہمارے پروجیکٹس تو تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ سیلف گورننس ایکٹ اس کی منظوری دی ہے، اور اس کے تحت پہلے تو یہاں پہ یونین کونسل کا اور ڈسٹرکٹ کونسل کا الیکشن ہوا کرتا تھا۔ اب ہم نے اس ایکٹ میں ترمیم کر کے بہت نچلی سطح تک، یعنی ولیج کونسلز بن جائیں گی، اور گاؤں کی اپنی ایک حکومت ہوگی۔ تمام گاؤں کے ریسورسز، جنگل سے لے کے، پانی سے لے کے، چراگاہیں اور ان کے منرلز مائن سے لے کے، وہ ساری چیزیں وہ خود دیکھ رہے ہوں گے۔ ڈائریکٹ گورنمنٹ 33% سجیسٹ کیا ہے، ہو سکتا ہے 30% ہو، 33% ہو۔ وہ ڈائریکٹ پیسہ بجٹ اس لوکل گورنمنٹ کے پاس جائے گا، ان کے خود منتخب نمائندے ہوں گے، وہ اپنے فیصلے خود کریں گے۔ تو مطلب یہ بہت بڑی ایک ریفارمز کی طرف صوبائی حکومت انشاءاللہ جا رہی ہے۔ ارے یہ لینڈ ریفارمز ہو جاتے ہیں تو پھر گلگت بلتستان کے یہ جو ہماری غیر آباد جو زمینیں ہیں، جن کا آج تک فیصلہ نہیں ہو پایا ہے، اگر وہ فیصلہ حکومت کرتی ہے، لوگوں کی زمینیں حوالے کر دیتی ہے، اور اس کے اوپر پھر ہم یہ جو خوراک کا جو ایشو ہے، جو انٹرنیشنلی ابھی مطلب اس میں انکریز ہوتا جا رہا ہے، اس ایشو کو لے کے دنیا پریشان ہے فوڈ سیکیورٹی کے اوپر، تو ہمارے پاس جو اویلیبل لینڈز ہیں اس کو ہم لینڈ ریفارمز کے ذریعے ریزالو کر کے اس ایشو کو، لوگوں کو ان کی زمینیں آباد کرنے کے لیے ہم حوالے کریں۔ اور ای ٹی آئی جیسا اتنا بڑا پروجیکٹ، جس نے پہلے 4 اضلاع میں اس کی ایکسٹینشن تھی، ابھی مزید 6 اضلاع بھی شامل کر کے اب پورے گلگت بلتستان میں اس کی ایکسٹینشن ہو چکی ہے۔ تو یہ لینڈ ریفارمز جو ہیں یہ ڈائریکٹ زمینوں سے، آبادکاری سے منسلک ہے۔ یہ لینڈ ریفارمز حل ہو جاتا ہے تو لوگوں کو ان کی زمینیں جب مل جائیں گی تو وہ اس کے اوپر کاشت کریں گے، اور پھر کاشت بھی ایگریکلچر اور یہ جو فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہے، ان کی بڑی مطلب ذمہ داری عائد ان کے اوپر ہوگی کہ گلگت بلتستان کے لوگ اپنے ہی اس میں جو ہمارے آبا و اجداد یہاں پہ اپنا اگاؤ اپنا کھاؤ کے دور سے چل رہے تھے، لیکن بیچ میں آ کے سبسڈی نے ہمیں اس حد تک کمزور کر دیا ہے کہ ہم جا کے کبھی بھیک مانگنا، کبھی وفاق کے ساتھ جھگڑا کرنا، اور یہاں مختلف ایشوز جو اہم کے جو ایشوز ہیں اس کو چھوڑ کے ہم گندم کے پیچھے پڑ جاتے ہیں کہ جی یہ وفاق نہیں دے سکتا۔ وفاق کیا دے گا؟ وفاق کے پاس اپنے کھانے کے لیے ادھر کچھ نہیں ہے۔ تو آپ سیدھے سیدھے یہ بتائیں، میں تو یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ وفاق کے پاس باقی صوبوں میں دینے کے لیے اس وقت کچھ نہیں رہا۔ انہوں نے بہت لوٹا ہے، ان 7-8 مہینوں میں لوٹ کے یہ لوگ مطلب انہوں نے تباہی پھیر دی ہے۔ جھاڑو لے کر آ گئے باہر سے، سارے مرد اور عورتیں ساری نا ان کی سب جھاڑو لے کر آ گئے، وہ جھاڑو پھیر کے سارا دوبارہ سے لے کر گئے۔ سڑا ہوا آٹا وہ اس نے سیکٹری کے دفتر لے کر گیا، بڑا اچھا کیا اس نے، ایک اچھی وہ ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ سب کچھ صحیح ہے۔ اس رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ والا کمنگ کیبنٹ میں ہم رکھیں گے، اس کا جو پورا پروسیجر ہوتا ہے، لا ڈپارٹمنٹ سے لے کے فائنانس ڈپارٹمنٹ سے لے کے، پھر جا کے آپ نے اسمبلی میں لے کے آنا ہے، اس کو آپ نے ایک بل کی شکل میں پاس کرنا۔ اس کے لیے یقیناً میرا ہی کام ہے، میں اس ڈپارٹمنٹ کا منسٹر ہوں، میرا کنسرن بنتا ہے، میں انشاءاللہ کروں گا۔ آپ بھائیوں